अस्सलाम वालेकुम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन से लेकर जवानी तक का वाक़या शुरू करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कीजिए। तो आइए आगाज़ करते हैं हमारे आज की इस वीडियो का। एक राहिब था जो लोगों की रहनुमाई करता था। वह कभी अपने घर से बाहर नहीं निकलता था, यानी वह हमेशा घर के अंदर ही रहता था। जब उसको मालूम चला कि उनके सामने किसी ने पड़ाव डाला है तो दौड़ता हुआ उनके पास आया और पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले लिया और अबू तालिब से कहने लगा कि यह बच्चा सारी दुनिया का सरदार बनकर आया है। उसकी यह बात सुनकर अबू तालिब हैरान हुए और पूछने लगे कि तुम्हें कैसा पता, तुमको किसने बताया है यह बच्चा सारी दुनिया का सरदार बनकर आया है। तो उस राहिब ने कहा कि जब तुम उस घाटी से इस घाटी में आ चुके थे तो इस घाटी में जैसे कोई भी दरख्त और पत्थर नहीं था जो इस बच्चे को देखकर सजदा न किया हो, और पत्थर दरख्त सिर्फ उन्हीं लोगों को सजदा करते हैं जिसको अल्लाह अपना पैगंबर बनाकर भेजते हैं। उसके बाद वह कहने लगा, तुम इस बच्चे को मुल्क के साथ साथ लेकर मत जाना, क्योंकि आगे यहूदियों से इनको खतरा है, कहीं वो इसका कत्ल न कर दे। और मैं इस बच्चे को अच्छी तरह से पहचानता हूँ, क्योंकि तौरात और इंजील में इनके रसूल होने का जिक्र आया है, और मैं इस बच्चे को अच्छी तरह से पहचानता हूँ। इनकी पीठ के नीचे एक सेब की तरह जो नबूवत की मोहर लगी है, उस मोहर से मैं इनको पहचानता हूँ, लिहाजा तुम इन्हें मुल्क शाम लेकर मत जाना। दोस्तों, अब अबू तालिब को उस राहिब की बातों पर यकीन आ चुका था कि वह जो कह रहा है बिल्कुल सच कह रहा है। उसके बाद अबू तालिब ने किसी शख्स के ज़रिए पैगंबर मोहम्मद को वापस मक्का में पहुंचा दिया, क्योंकि अबू तालिब को अब यह मालूम चल चुका था कि यह बच्चा कोई मामूली बच्चा नहीं है, यह बच्चा खास मर्तबे वाला बच्चा है। उसके बाद अबू तालिब आपकी परवरिश और आपकी सुरक्षा के मामले में और ज़्यादा चौकन्ना हो गए और आपकी हर तरह से हिफाजत करने लगे। पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और ईमानदारी को देखकर एक बार हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आपको अपना माल देकर शाम में तिजारत के लिए भेजा और साथ में अपने एक गुलाम को भी लगा दिया। अल्लाह के फजलो करम से तिजारत में खूब मुनाफा हुआ। हज़रत खदीजा के गुलाम, जिनका नाम मसीरा था, उन्होंने भी आपकी ईमानदारी और अच्छे अखलाक की खूब तारीफ़ की। यह देखकर हज़रत खदीजा आपके तरफ माइल हुई, यानी कि हज़रत खदीजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्रभावित हुई, और उसके बाद आपने खुद ही पैगंबर मोहम्मद को निकाह करने का पैगाम भेजा। हम आपको बता दें कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा अरब में एक कामयाब औरत थी और अपनी व्यापार से हुई कमाई को हज़रत खदीजा गरीब, अनाथ और बेवा और बीमारों में बांटा करती थी। उन्होंने अनगिनत गरीब लड़कियों की शादी का खर्चा भी उठाया था और इस तरह एक बहुत नेक और सबकी मदद करने वाली औरत के रूप में इस्लाम में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के इतिहास में उनका बड़ा योगदान रहा है। यानी कि हज़रत खदीजा हमेशा गरीब लोगों की अनाज और कपड़ों से मदद किया करती थी। आपको यह बता दें कि हज़रत खदीजा की पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शादी होने से पहले 2 शादियां हो चुकी थी और उनके पहले दोनों शोहरों से बच्चे भी थे। इन्होंने अपना पहला निकाह अबू हाला से किया था, जिनसे इनको 2 बेटी हुई थी, मगर उसके बाद अब वह हाला यानी कि इनके पहले शोहर की मौत हो गई और उसके बाद हज़रत खदीजा ने दूसरी शादी अतीक इब्ने ज़ैद के साथ की, जिनसे इनको एक बेटी हुई, मगर यह भी थोड़े दिनों बाद इस दुनिया से चल बसे और यह फिर बेवा हो गई। उसके बाद अरब के बड़े बड़े ताजदारों ने सरदारों ने हज़रत खदीजा के साथ शादी की पेशकश की, मगर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा राज़ी ना हुई। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपको पैगंबर मोहम्मद की तरफ माइल कर दिया।
اس کے بعد حضرت خدیجہ نے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمانداری اور تجارتی سفر کو دیکھ کر تیسرے نکاح کا پیغام آپ نے خود ہی اپنی ایک خاص سہیلی جس کا نام نفیسہ تھا، اس کے ذریعے آپ نے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا۔ تو یہ سن کر پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ اس بارے میں پہلے اپنے چاچا ابو طالب اور اپنی چاچی سے بات کریں گے۔ یہ سن کر آپ کے چاچا ابو طالب بہت خوش ہوئے اور نکاح کروانے کے لیے راضی ہو گئے اور آپ کو اجازت دے دی۔ آپ کے چاچا حضرت حمزہ نے خدیجہ کے چاچا عمرو بن سعود سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولی یعنی کہ بڑے ہونے کی حیثیت سے بات چیت کی اور 20 اونٹنی مہر یعنی کہ نکاح کے وقت عورت یا بیوی کو دی جانے والی رقم یا جو آپ کی حیثیت میں ہو، یہ دے کر آپ کے چاچا ابو طالب نے آپ کا نکاح پڑھا دیا۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ اور پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کا خطبہ آپ کے چاچا ابو طالب نے پڑھا۔ اس میں اللہ کی حمد و ثنا کی گئی۔ اس کے بعد قبول نامہ ہوا اور مہر بیان کیا گیا۔ مہر میں 20 اونٹنی لکھی گئی۔ یہ ملک شام کی واپسی کے 2 مہینے کے بعد کی بات ہے۔ اس وقت آپ کی عمر 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال کی تھی۔ حضرت خدیجہ آپ کی پہلی بیوی تھی۔ حضرت خدیجہ کے جیتے جی آپ نے کسی اور عورت کے ساتھ شادی نہیں کی۔ آپ کی تمام اولادیں بھی انہی سے ہوئی۔ صرف حضرت ابراہیم حضرت ماریہ سے پیدا ہوئے تھے۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولادیں یہ ہے، یعنی کہ آپ کی اولادوں کے نام یہ ہے: پہلے قاسم، پھر زینب، پھر رقیہ، پھر ام کلثوم، پھر فاطمہ اور پھر عبداللہ۔ آپ کے تمام لڑکے بچپن میں ہی انتقال کر گئے۔ البتہ آدھی بچیوں نے آدھی نبوت کو پایا، اسلام لائی اور ہجرت بھی کی، اور سب کی سب آپ کی زندگی میں ہی انتقال کر گئی۔ صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے 6 مہینے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ دوستو، حضرت خدیجہ رضی اللہ بالا عنہا ایک بار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہے۔ شادی کے وقت آپ کی عمر 25 اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 تھی۔ حضرت خدیجہ عرب کی امیر ترین خاتون اور تاجرین عورت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے آپ کو بتایا۔ اسلام قبول کرنے والی میں حضرت خدیجہ آپ کی پہلی خاتون ہے۔ اسلام کو پھیلانے میں نہ صرف اخلاقی بلکہ مالی طور پر بھی آپ نے بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا تھا۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بہت محبت کیا کرتے تھے، اور ان کے ہوتے ہوئے یعنی کہ حضرت خدیجہ کے جیتے جی آپ نے دوسری شادی نہیں کی تھی۔ حضرت خدیجہ اور پیغمبر محمد کا ساتھ تقریباً 25 سال تک رہا۔ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خدیجہ دنیا کی بہترین عورتوں میں سے ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد بھی پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اکثر آپ کو یاد کیا کرتے تھے اور آپ کی سہیلیوں کو ہدیہ بھجواتے رہتے تھے۔ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولادیں یعنی کہ آپ کے 6 بچے حضرت خدیجہ سے ہی ہے، سوائے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضرت خدیجہ کی قبر مبارک جنت المعلیٰ مکہ میں ہے۔ جس سال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چاچا ابو طالب کا انتقال ہوا، اس سال کو آپ نے غم کا سال قرار دیا۔
प्यारे दोस्तों, ऐलान नबूवत से पहले अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ में लेकर गारे हीरा की पहाड़ी पर चले जाया करते थे और वहाँ पर जाकर अल्लाह की इबादत करते थे, यानी कि अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। यह सिलसिला काफ़ी दिनों तक ऐसे ही चलता रहा, यानी कि काफ़ी दिनों तक आप इसी तरह से गारे हीरा की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह की इबादत करते रहे। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हीरा की पहाड़ी पर अल्लाह की इबादत में मशगूल थे कि इतने में आपके पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपनी असल शक्ल सूरत में आपके पास तशरीफ़ लाए, यानी कि अचानक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके सामने नाजिल हो गए। आपको बता दें कि यह जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के सारे फरिश्तों के सरदार है और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी है कि अगर जिब्राइल अपना एक पर फैला दे तो मशरिक से लेकर मगरिब तक इस पूरी दुनिया को छुपा ले, यानी कि इतना बड़ा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का एक पर है और हज़रत जिब्राइल के इस तरह के 70,000 पर हैं। अब आप सोचिए कि हज़रत जिब्राइल कितने बड़े होंगे। इसके अलावा हज़रत जिब्राइल की परवाज़ का आलम यह है कि यानी कि इनकी स्पीड इतनी ज़्यादा है कि यह पलक झपकते ही सिदरा से ज़मीन पर आ जाते हैं और पलक झपकते ही इस ज़मीन से वापस सिदरा तक पहुंच जाते हैं। यह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम है। अगर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम चाहे तो इस पूरी ज़मीन को उठाकर पलट सकते हैं। कौमे लूत को इसी तरह से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पलटा था। यह हज़रत जिब्राइल की शान है जो अल्लाह के एक फरिश्ते हैं। जिब्राइल की एक मुक्तदी भी है जिनका नाम इज़राइल अलैहिस्सलाम है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वह हर इंसान के घर में आता है और जिस इंसान को यह एक बार दिख जाता है तो फिर वह दोबारा किसी और इंसान को देख नहीं पाता, यानी कि फिर वह इंसान किसी और को देखने से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह जाता है। हज़रत इज़राइल की ताकत इतनी ज़्यादा है कि अगर इज़राइल किसी पर अपनी उंगली रख दे तो उस इंसान की मौत हो जाती है, यानी कि वो मर जाता है। आप ही सोचिए कि जब हज़रत इज़राइल की ताकत यह है तो फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम क्या होगा। दोस्तों, यही हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहली बार अपनी असल शक्ल सूरत में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गए और कहने लगे, पढ़ो इकरा। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे पढ़ना नहीं आता। हज़रत जिब्राइल ने दोबारा कहा, पढ़ो इकरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने तीसरी मर्तबा कहा, पढ़ो इकरा। तो फिर आपने कहा कि मुझे पढ़ना नहीं आता। उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाया और सीने से इस तरह से लगाया कि हज़रत जिब्राइल ने हुज़ूर पाक की बगल में अपने दोनों हाथ डाले, यानी कि अल्लाह के नबी के दोनों हाथ बाहर की तरफ कर दिए और फिर जिब्राइल ने प्यारे नबी को अपने सीने से लगाया और फिर ज़ोर से दबा दिया, यानी कि बहुत ज़ोर से दबा दिया। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि उस वक्त हज़रत जिब्राइल ने मुझे इतनी ज़ोर से दबाया था कि करीब था कि मेरी जान निकल जाती, मगर जिब्राइल ने मुझे ज़ोर से दबाकर छोड़ दिया और फिर फरमाया कि पढ़ो अपने रब के नाम के साथ जिसने आपको तमाम दुनिया को पैदा किया है। हाल यह है कि तुम्हारा रब बड़ा ही रहम करने वाला है। फिर अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने लगे। फिर आप बहुत घबराए हुए थे, गारे हिरा की पहाड़ी से उतर गए और अपने घर आ गए, यानी कि यह वाक़या होने के बाद अल्लाह के प्यारे नबी
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لائے۔ اس وقت آپ کا بدن کانپ رہا تھا، جس طرح سے انسان کا بدن سبھی سردی میں کانپتا ہے، یعنی کہ اس وقت آپ بہت ہی زیادہ خوف کی حالت میں آ گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمانے لگے، چادر لاؤ اور مجھ کو چادر اوڑھا دو۔ حضرت خدیجہ چادر لے گئی اور پھر آپ وہ چادر اوڑھ کر سو گئے۔ اس کے دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے خوف کے اثرات کم ہوئے تو آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یہ سارا واقعہ بیان کیا، یعنی کہ غار حرا کی پہاڑی پر جو بھی آپ کے ساتھ میں ہوا تھا وہ سارا واقعہ آپ نے حضرت خدیجہ کے سامنے بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر حضرت خدیجہ نے فرمایا کہ آپ کے اوپر یہ کوئی شیطانی کام نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ نے تو ہمیشہ غریبوں کی مدد کی ہے، آپ نے تو ہمیشہ بیواؤں کو سہارا دیا ہے، آپ تو ہمیشہ یتیموں کے سہارے بنے ہیں، آپ نے ہمیشہ بے سہارا لوگوں کی مدد کی ہے، اس لیے آپ کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ کچھ بھی غلط نہیں ہونے دے سکتے، اللہ کبھی بھی اس طرح سے ضائع نہیں برباد کرے گا۔ اس کے بعد میں حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے چچا جاد بھائی حضرت براق ابن نوفل کے پاس پہنچی، جو کہ اس وقت یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم ہوا کرتے تھے۔ یہ اصل میں پہلے مشرک تھے، یعنی کہ بت پرست تھے، لیکن یہ بہت ہی زیادہ تعلیم یافتہ تھے، اس لیے بعد میں انہوں نے عیسائی دھرم کو قبول کر لیا تھا اور پھر انہوں نے تورات اور انجیل کو حفظ بھی کر لیا تھا، یعنی کہ یہ اس وقت تورات کی ایک بہت بڑے عالم تھے۔ اس لیے حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے انہی چچا جاد بھائی کے پاس پہنچی، جا کر سارا واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت براق ابن نوفل نے اس وقت اپنے بڑھاپے کی وجہ سے بینائی چلی گئی تھی، یعنی کہ اس وقت وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ جب انہوں نے اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت سنی تو پوچھنے لگے کہ آپ کو کیا ہوا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار حرا کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اتنے میں میرے پاس اس طرح سے ایک بہت بڑا شخص اچانک میرے سامنے آ گئے اور پھر کہنے لگے کہ پڑھو۔ جب میں نے نہیں پڑھا تو انہوں نے پھر اپنے سینے سے لگا کر مجھ کو بہت ہی زور سے دبایا، پھر میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب دوستو، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ حضرت براق ابن نوفل اس وقت کی تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے کہ وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے تھے۔ اس لیے وہ یہ سن کر کہنے لگے کہ اللہ کی قسم، جو بھی آپ کے پاس آیا تھا وہ فرشتہ تھا جو حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوتا تھا، یعنی کہ جو فرشتہ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے پاس میں آیا تھا وہی فرشتہ آپ کے پاس آیا تھا، اور ان قریب ہے کہ اب آپ کی قوم آپ کو آپ کے علاقے سے، آپ کو اپنے شہر سے باہر نکال دے گی، کیونکہ آج تک جس نے بھی حق کا علم بلند کیا ہے، جتنے بھی آج تک نبی اس دنیا میں آئے ہیں، ان سب کو اسی طرح سے سزا دی گئی ہے، کیونکہ حضرت براق ابن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں سے اچھی طرح سے واقف تھے، اس لیے انہوں نے یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی، اور انہوں نے اس سے پہلے حضرت خدیجہ سے بھی یہ سن چکے تھے کہ وہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح بھی اسی لیے کیا تھا کہ آپ سچے ہیں، آپ امانت دار ہیں۔ یہ ساری باتیں بتا کر پھر حضرت براق ابن نوفل فرمانے لگے، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ اس کے بعد میں یہ سن کر وہیں پر حضرت خدیجہ نے آپ کا پہلا کلمہ پڑھ لیا، یعنی کہ حضرت خدیجہ پہلی خاتون تھی جو آپ پر ایمان لے آئی،
اور دوسرے یہ حضرت براق ابن نوفل تھے، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی، یعنی کہ آپ کے بارے میں بتایا، یعنی کہ دوسرا کلمہ انہوں نے پڑھا۔ آگے کا واقعہ انشاءاللہ جلد ہی اپلوڈ کریں گے۔ اس ویڈیو کو بنانے میں بہت محنت لگی ہے، تو آپ سے بس یہی گزارش ہے کہ آپ اسے تمام لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ السلام علیکم۔